अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई होप आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। यस, तो आज इस वीडियो पे मैं रिएक्शन देने जा रही हूँ, वो है ह्यूमन लाइफ साइकिल एम्ब्रायोलॉजी। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। या अय्युहन नास, ऐ लोगों, इन कुंतुम फी रैबिन, अगर तुम्हें शक है मिनल बाद, मौत के बाद दोबारा उठाए जाने के बारे में, फइन्ना खलकनाकुम मिन तुराब, तो बेशक हमने तुम्हें मट्टी से भी तो पैदा किया, सुम्मा मिन नुतफतिन, उसके बाद नुतफे से, मनी के नुतफे से। और ये मनी भी जो है, ये जो इंसान के जिस्म में बनती है, वो उस मट्टी की खुराक की वजह से बन रही होती है। खुराक जो इंसान खाता है वो मट्टी से आती है, तो इनडायरेक्टली इंसान भी मट्टी में से ही बनता है। सुम्मा मिन अलाकातिन, उसके बाद अलाका, आला की शक्ल में तुम्हें माँ के पेट के अंदर रखा। और अलाका की मैं एक्सप्लेनेशन कर चुका हूं, लीच लाइक सब्सटेंस, जो की शक्ल का एक सब्सटेंस जो के यूट्रस के साथ चिपका हुआ था। सुम्मा मिन मुद्गतिन, उसके बाद बोटी की शक्ल बना था, और बोटी भी चबाई हुई बोटी, एग्जैक्ट ये शक्ल है। अगर बोटी चबा के फेंकी जाए ना, उस पर जिस तरीके से दांतों का इंप्रेशन बना होता है ना, इस शक्ल का होता है बच्चा जबकि एम्ब्रियोनिक स्टेज पे होता है। मुखल्लकतिन व गैरी मुखल्लका, तखलीक बाज मुकम्मल हुई हुई और बाज ना मुकम्मल, यानी वो जो बोटी है फिर उसमें से जो है ना हल्का हल्का बोटी में से कुछ इंप्रेशंस निकलने शुरू होते हैं कि यहाँ पे, फिर थोड़े अरसे बाद पता चलता है अच्छा यहाँ से इसके जो है वो बाजू बन रहे होंगे, यहाँ से टांगे बन रही होंगी, और फिर आंख का जो मौजूदा है वो तो बड़ा अल्टीमेट है। आंख के सुराख ही होते हैं, अचानक आंख जो है नमूदार होती है, वो खुदा की तरफ से स्पेशल है। और साइंस परेशान है कि ये तो शीशे की बनी हुई चीज है, और बोटी का दूर दूर तक शीशे के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है, ये आंखें कहां से आ जाती हैं, ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा मौजज़ा है। आखिरी वक्त तक ये आंखें जो है इनका सुराख रहता है, अचानक फिर ये नमूदार होती है। तो वो ऐसी बोटी की जिसकी कुछ तखलीक हुई हुई थी और बास जो है वो नहीं हुई हुई थी, लिनुबय्यिन लकुम, ताकि हम खोल कर ये बात तुम्हारे सामने ले आए, यानी हम तुम्हारे खालिक हैं, وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ, और हम तुम्हें रहम मादर में रखते हैं, यूट्रस में रखते हैं, مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى, जब तक हम चाहते हैं एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए। और वो हर एक के लिए मुख्तलिफ, इंसान के लिए 9 महीने है, हाथी के लिए 22 महीने है, खरगोश के लिए 1 महीना है। अगर आप बैक्टीरिया को देखें, उनकी रिप्रोडक्शन जो है वो सेकेंड्स में होनी होती है। ये अल्लाह की हिकमत है कि इसको किस तरीके से चलाना है। सुम्मा नुखरिजुकुम तिफला, उसके बाद हम तुम्हें निकालते हैं बच्चा बनाकर, सुम्मा लितबलुगु अशुद्दकुम, और उसके बाद हम तुम्हें जवानी की हद तक पहुंचा देते हैं, वमिनकुम मन युतवफ्फा, और बाज तुम में से ऐसे हैं जो पहले ही फौत हो जाते हैं, यानी जवानी तक भी नहीं पहुंचते, वमिनकुम मन युरद्दा इला अर्दलिल उम्र, और तुम में से बाज ऐसे हैं जो रजील उम्र, निकम्मी उम्र, बुढ़ापे की उम्र तक लुटाए जाते हैं, यानी आप समझ ले अबव 80-90। लिकैला यअलम मिन बादी इल्मिन शैया, ताकि वो बहुत कुछ जानने के बावजूद कुछ ना जान सके। यानी बड़े बड़े फिलासफर जब बुढ़ापे की उम्र को पहुंचते हैं ना, उनको बुनियादी बातें भी याद नहीं रहती। वो लोग जो अपनी जवानी के अंदर, इन दुनिया में लोग उनकी मिसालें देते हैं उनकी अकल की और फतानत की, बुढ़ापे में बिल्कुल बच्चों वाली हरकतें शुरू कर देते। ये दुनिया में अल्लाह ताला ने कसपुरसी इंसान को दिखा दिया कि इंसान कितना कमजोर है। यानी इंसान ऐसे इंसान को कि अमीन अहसन इस्लाही साहब के बारे में डॉक्टर इस्लाही साहब ने कहा, इतने बड़े वो फिलासफर, इतने बड़े थिंकर और इतने बड़े कुरान के मुफस्सिर, कुछ मामला में हमें इख्तलाफ है, लेकिन बहरहाल वो मामदी साहब और डॉक्टर इस्लाही दोनों के उस्ताद हैं, कुरान के हवाले से उनकी खिदमत और तदब्बुरुल कुरान जो है बहुत बड़ी खिदमत है। यानी मौला मदूदी की तफीमुल कुरान में भी जो कुछ चीजों की तिशनगी थी वो आपको तदब्बुरुल कुरान में मिलती है। डॉक्टर सार साहब कहते हैं मैं जब उनको आखिरी वक्त में मिलने के लिए गया तो उनकी हालत बिल्कुल यही हो चुकी थी, और मैं हैरान हुआ कि ये शख्स जिसके पाए का कोई थिंकर नहीं था, कोई मुफस्सिर नहीं था जब मैं उसे पढ़ा करता था, और अब बिल्कुल ये बच्चों वाली हरकतें। जब इस शख्स को इंसान देखता है ना इस हालत, फिर इंसान को यकीन आता है कि इंसान की कोई औकात नहीं।
وترى الارض حامدة اور تم دیکھتے ہو کہ زمین بالکل خشک ہوتی ہے فاذا انزلنا علیہ الماء اور جب ہم اس کے اوپر پانی نازل کرتے ہیں اهتزت تو تر و تازہ ہو جاتی ہے وربت اور پھولتی ہے وانبتت اور اگاتی ہے من کل زوج بہیج رونق افروز ہر قسم کی جوڑوں کی شکل میں زمین سے چیزیں اگانا شروع کر دیتی ہے یعنی یہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے زمین سے ان پودوں کو اگایا ہے اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایمبریو کو ماں کے پیٹ کے اندر جو ہے وہ پورا بچہ بنایا یہ وہ لائف سائیکل ذالک بان اللہ هو الحق یہ اس لیے کہ بے شک اللہ جو ہے وہ حق ہے وانہ یحیی الموتا اور یہ اس لیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا وانہ علی کل شیء قدیر اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اللہ تعالیٰ یہ مثالیں اس لیے بیان کر رہا ہے ہیومن لائف سائیکل کی اور پلانٹ کی کہ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد اس طریقے سے انسانوں کو زندہ کر لے گا اور زندہ کرنا کس لیے کیا صرف یہ کوئی اگلی زندگی شروع ہونی ہے کہ ادھر بھی اس طریقے سے موجے مار رہی ہیں اس طریقے سے نہیں ہونا حساب و کتاب کے بعد وہ کیا وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا اور بے شک یہ کہ قیامت کے دن کی گھڑی قائم ہونے والی ہے کوئی شک نہیں اس میں وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ اور بے شک اللہ تعالیٰ اٹھائے گا ان کو جو قبروں میں یعنی یہ ہم ساری مثالیں اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ مردے بھی قبروں سے اٹھائے جائیں گے یعنی آخرت کی تیاری شروع کر وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ اور لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بغیر علم کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں ولا ہدا اور ہدایت کے بغیر ولا کتاب منیر اور کسی روشن کتاب کے بغیر یعنی ہم سن سنا کے سننی جس کو میں کہتا ہوں ٹونی پڑھ پڑھا کے سننی نہیں یعنی بغیر دلیل کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں عقائد میں نے پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا وہ جی دیکھیں جی وزیر اعظم تک کوئی ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتا پہلے کونسلر تک پہنچیں گے پھر ایم این اے تک پھر جناب آپ ڈائریکٹ اللہ کے لیے مثالیں بیان کرتے ہیں کوئی اس کی دلیل کوئی دلیل نہیں اللہ تو کہتا ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اے نبی جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں آپ فرماؤ میں بالکل تمہارے قریب ہوں اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ لیکن لوگوں کو بھی چاہیے کہ میری بات جو ہے مانے اور مجھ پر ایمان لائیں جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے تاکہ وہ رشد و ہدایت پا سکیں نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم تمہاری رگے جہاں سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہیں اللہ کے لیے تو کوئی پروٹوکول نہیں ہے اس حوالے سے یہ تو پوری انسانیت کا میگنا کارٹا ہے ہر شخص اپنے رب کے ساتھ مخاطب ہو سکتا ہے اس کے لیے بیچ میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس اعتبار سے وسیلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا طریقہ کیا ہے وہ آپ نے سکھایا ہے مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی اس اعتبار سے تو آپ وسیلہ ہیں باقی یہ پنجابی والے وسیلے جو کئی ایک بنائے ہوئے لوگوں نے یہ ایک الگ سے چیز ہے مسئلہ نمبر 43 ہے میرا وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل پہ اہل سنت پاک .com پہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي سُلَالَةٍ مِّن طِينٍ اور بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا مٹی کے جوہر میں سے ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ اور پھر ہم نے اس نطفے کو ایک مضبوط جگہ پر ٹھہرا دیا یعنی ووم آف دا مدر یوٹرس کے اندر رحم مادر میں ثم خلقنا نطفة علقہ اس کے بعد اس نطفے کو ہم نے علقہ بنایا فخلقنا العلقة مدغة اور پھر علقہ کو ہم نے بوٹی بنا دیا خلقنا المدغة عظاما اور پھر اس بوٹی سے ہم نے ہڈیاں بنائی اب یہ ایک ایکسٹرا چیز ہے جو سورۃ الحج میں نہیں آئی تھی کہ بوٹیاں بنتی ہیں اس میں سے ہڈی بنتی ہے اور پھر فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا اور پھر ان ہڈیوں کے اوپر ہم گوشت چڑھاتے ہیں یہ ترتیب بھی سائنس کی وجہ سے ہمیں پتا چلی ہے اور الحمدللہ قرآن حکیم کی یہ ترتیب کو قرآن نے بھی جو بیان ہوئی تھی اس کو سائنس نے بھی جسٹیفائی کیا ہے کہ یہ اسی طریقے سے ثُمَّا أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ اس کے بعد تو ہم کوئی اور ہی اٹھان پر انسان کو اٹھاتے ہیں یعنی روح فارم اب یہ روح جو ہے یہ میڈیکلی یا فزیکلی ڈیٹیکٹ نہیں ہو سکتی اللہ تعالیٰ بات ہے بچہ بنا دیتے ہیں ماں کے پیٹ میں لیکن پھر ہم ایک اور اٹھان بچے کو اٹھاتے ہیں وہ ایک ایسی خاص اٹھان ہے جو تمہارے نالج میں نہیں آ سکتی وہ روح ہے اب دیکھیں نا بندہ وینٹیلیٹر پہ چڑھا ہوتا ہے ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں جی میڈیکلی ڈیڈ ہو چکا ہے یار وینٹیلیٹر پہ اس کے وہ سارا خون بھی چل رہا ہے دل بھی چل رہا ہے تو ڈیڈ کیوں ہو چکا ہے کیا چیز ہے بیچ میں سے نکل گئی ہے روح اور روح تیرے رب کا امر ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا پھر ایک اور ہی اٹھان اٹھاتے ہیں وہ تمہارے نالج سے باہر ہے کہ وہ کیا چیز ہے
उसी चीज का निकल जाना ही तो मौत है। इंसान अपनी मौत को नहीं टाल सकता। अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि तुम अपनी मौत को नहीं टाल सकते चाहे अपने आप को मजबूत किलों में भी बंद करो, मौत नहीं टाल सकते। और मौत ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। वल्ला अगर मौत ना होती कोई अल्लाह ताला का ओबीडिएंट ना होता। यानी मेरा सबसे बड़ा मसला ही मौत है। अगर किसी शख्स को बता दिया जाए कि तुझे मौत नहीं आनी है तो फिर खुदा को किसने पूछना है, खुदा की किसने इताअत करनी है? ये मौत तो सबसे बड़ी तलवार है, क्योंकि इंसान को डर है कि मरने के बाद क्या होगा मेरे साथ। ये वो डर है जो इंसान को मजबूर करता है खुदा को मानने कि ये पर्पसफुल क्रिएशन है। फतबारक अल्लाहु अहसन अल-खालिकीन, तो कितनी बरकत वाला है वो अल्लाह जो इतनी बेहतरीन खलकत फरमाने वाला है, सबसे बढ़कर बेहतर तखलीक फरमाने वाला है। ثُمَّ إِنَّكُمْ بَعْدَ ذَلِكَ لَمَيِّتُونَ, इसके बाद तुम मौत का शिकार हो जाते हो। ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تُبْعَثُونَ, फिर इसके बाद قیامت والے دن تمہیں اٹھا بھی نہیں, یعنی اب تو کہتے ہیں نا کہ مر جائیں گے, مر کے بھی جہنم نہ پایا تو کدھر جائیں گے, یعنی مر کے بھی تو جان نہیں چھوڑنی نا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے مرنے کے بعد دوبارہ تمہیں زندہ کر لیں گے, تو دوبارہ زندہ کریں گے تو کیا ہوگا؟ وہ اگلا ریفرنس ہے سورہ الدہر آیت نمبر 1-4۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر, کیا انسان پہ زمانے میں طویل وقت ایسا نہیں گزرا, لم يكن شيئا مذكورا, کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا۔ اب اس کی تفسیر ہے بہت زیادہ ہے, اس میں بعض ایولوشن کی طرف بھی گئے ہیں اور چیزوں کی طرف, میں اس کو سکپ کر رہا ہوں۔ بہرحال انسان پہ طویل وقت ایسا گزرا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا, اللہ کے پاس اس کی روح تو موجود تھی لیکن خود کوئی قابل ذکر شے نہ تھا۔ اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ, بے شک ہم نے انسان کو مرد اور عورت کی ملی جلی منی سے پروڈیوس کیا۔ نَبْتَلِيهِ, تاکہ ہم انسان کو آزمائیں۔ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا, تو ہم نے اسے سنتا اور دیکھتا کر دیا۔ یہ اعضاء ہم نے کس لیے دیے؟ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا, بے شک کان آنکھیں اور عقل, اس کے بارے میں تمہیں پوچھا جائے گا ان کو استعمال کر کے حق بات تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ, بے شک ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کر دیا ہے۔ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا, اب چاہے شکر گزاری کی روش اختیار کرو چاہے نہ شکری۔ یہ آیت جو میں اکثر مسئلہ تقدیر میں بھی کوٹ کرتا ہوں کہ اللہ نے حق اور باطل بتا دیا, اب انسان کی مرضی حق کو قبول کرے یا باطل کو, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو مرضی کرتا رہے اینڈ میں بھی جو مرضی کو ہو جائے گا, اس طرح نہیں ہوگا۔ وہ ساتھ ہی بات آگی, اِنَّا اَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَا, بے شک ہم نے انکار کرنے والوں کے لیے, یہ کافر پنجابی والا نہیں عربی والا, چاہے عمل سے انکار کیا چاہے عقیدے سے انکار کیا, چاہے خدا کو ماننے سے انکار کیا چاہے خدا کی ماننے سے انکار کیا, اس کے لیے سلاسلہ, اس کے لیے ہم نے زنجیریں بنائی ہیں۔ وَأَغْلَالَا, اور توق, وَسَعِيرَا, اور دوزخ کی آگ۔ وَلِعَوْدُ بِاللَّهِ تَعَالَى, تو میرے بھائیو انسان اللہ تعالیٰ کی سب سے سیریس کریشن ہے, یہ مقصد کے لیے پیدا ہوئی ہے۔ اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا, کیا تم نے گمان کیا کہ ہم نے تمہیں ویسے ہی پیدا کر دیا؟ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, اور تمہیں مر کر ہماری طرف نہیں لوٹنا۔ میرے بھائیو موت بہت بڑی دھمکی ہے, یہ انسان کو مجبور کرتی ہے, اور وہ آیت یاد رکھیں سورۃ الاعراف آیت نمبر 179۔ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, اور بے شک جن اور انسانوں کی اکثریت پیدا ہی ہم نے دوزخ کے لیے کی, بڑی سخت, لیکن جان بوجھ کر نہیں, ہم نے ان کو آنکھیں دی تھی یہ دیکھتے نہیں, کان دیے تھے سنتے نہیں, عقل دی تھی استعمال نہیں کرتے, دل کو استعمال نہیں کرتے۔ اولائک کل انعام بل ہم اضل, یہ چوپایوں کی مانند ہے بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں جو ان انسٹرومنٹس کو استعمال کر کے خدا تک نہیں پہنچتے۔ اللہ نے کسی پر ظلم نہیں, اللہ تعالیٰ نے اکاؤنٹیبل ٹھہرا لیا ہے ہر شخص کو یہ تمام چیزیں دیکھ۔ تو انسان بڑی سیریس کریشن ہے, میں اکثر کہتا ہوں کہ ہم خدا کو سیریس نہیں لیتے لیکن اللہ نے سب سے زیادہ سیریس جسے لیا ہے وہ انسان ہے۔ یعنی اللہ نے پیغمبر بھیجے, کتابیں بھیجی, پھر ہماری جبلت کے اندر حق اور باطل کی تمیز رکھ دی۔ آج بھی ہالی ووڈ کی فلم کے اینڈ پہ نا سچ کی جی دکھائی جاتی ہے, جھوٹ کی جو ہے وہ شکست دکھائی جاتی ہے۔ یعنی ہماری انسٹنکٹ میں موجود ہے کہ سچ بولنا اچھا جھوٹ بولنا برا ہے۔ نبی کی تعلیمات کے بغیر ہر انسان کو پتا ہے کہ دھوکہ دینا برا اور خیر خواہی کرنا اچھا ہے۔ اس ہیومن انسٹنکٹ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں انسان اکاؤنٹیبل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑا سیریس لیا ہے, انسان بھی اللہ تعالیٰ کو سیریس لے لے تب بڑھ سکتا ہے۔ باقی اب وہ جو ایشو ہے وہ بڑا سخت ہے,
कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी बड़ी तकलीफ और मुसीबत में डाला, यानी मुझसे पूछे बगैर मुझे पैदा कर दिया। इसका जवाब फिर कुरान में अल्लाह ताला ने बिल्कुल सीधा सीधा जवाब दिया है, सूरतुल अंबिया आयत नंबर 23, ला युसअलु अम्मा यफअल वहुम युसअलून। अल्लाह को कोई पूछ नहीं सकता कि उसने ये काम क्यों किया, और जो वो करते हैं अल्लाह ताला उनसे पूछे। बारे मसला तकदीर बड़ा गंभीर मसला है, और मैंने अल्लाह ताला के फजल करम से बड़ी मेहनत के साथ कुरान हकीम से 50 क्रॉस रेफरेंसेस लेकर 200 आयात की रोशनी में मसला तकदीर रिकॉर्ड करवा दिया है। 6.5 घंटे के अंदर मेरे 4 लेक्चर्स हैं, मसला नंबर 103, 104A, 104B और C, मसला तकदीर और इंसान की पैदाइश का मकसद क्या है कुरान हकीम की आयात की रोशनी में। सो माशाल्लाह, दिस इज वेरी वेल एक्सप्लेन्ड वीडियो, बहुत ही खूबसूरत बयान था, एंड माशाल्लाह ही इज़ वेरी नाइस स्कॉलर। जब जब सुनते हैं तो बहुत कुछ डिफरेंट जानने को मिलता है, एंड ऑल्सो ईमान भी ताज़ा हो जाता है। एंड इफ़ एनी वन फीलिंग वेरी डिप्रेस तो इनके बयान सुन लें, एंड यू विल फील वेरी मच बेटर। ओके, सो अल्लाह सुबहाना ताला ने कैसे हम इंसानों को पैदा किया है, पूरी ह्यूमन लाइफ को कैसे उन्होंने पूरी वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, इवन दो साइंस के साथ, ताकि लोग समझ सकें कि साइंस भी इस चीज़ को प्रूफ कर चुकी है कि दिस इज़ हाउ द ह्यूमन फॉर्म्ड, एंड इस तरह से फीटस डेवलप होता है, एंड उसकी पूरी फॉर्मेशन क्या है हम सब ने देखा। एंड इसी के साथ साथ इस्लाम में हमारी 7 स्टेजेस ऑफ लाइफ होती हैं। हम सब जानते हैं कि हम मिट्टी से बने हैं, मिट्टी वो मिट्टी जिसे हम नॉर्मली तो कहते हैं क्ले, लेकिन हम उसका जो हम तर्जुमा उर्दू में तर्जुमा समझेंगे वो ये होगा कि कड़कड़ाती हुई गारे की सड़ी हुई मिट्टी, हम उससे पैदा हुए हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहाना ताला ने उससे पैदा किया, फिर उनकी रिब से हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहाना ताला ने पैदा किया। तो इसी तरह से फिर जो है इस्लाम में 7 स्टेजेस ऑफ लाइफ आती हैं, जैसे कि जिसमें सबसे पहले आता है अल्लाह अल महफूज, यानी कि अल्लाह अल महफूज वो प्रिजर्व टैबलेट है, वो किताब है जिसमें हर एक चीज़ मेंशन है, लाइक कुरान भी उसमें है, और दुनिया के शुरू होने से लेके आखिर तक होने की हर एक चीज़ जो है उसमें मेंशन है। तो इसी तरह से इस प्रिजर्व टैबलेट में है कि हम जितनी भी रूहें हैं, जितने भी आ चुके हैं, जितने भी जा चुके हैं, जितने भी आने वाले हैं, सबको अल्लाह सुबहाना ताला सारी रूहों को बनाया और वहाँ पे इकट्ठा कर दिया। फिर इसी तरह से जब एक वाक्य है कि जब सारी रूहों ने अल्लाह सुबहाना ताला को से पूछा कि तुम्हारा रब कौन है, तो उन सब ने अल्लाह सुबहाना ताला को सजदा किया। एंड उसके बाद फिर जब उन्हें ज़मीन पे भेज दिया, हम रूहों को जब ज़मीन पे भेज दिया, तो हम में से कुछ लोग अपनी मेमोरी लॉस कर गए, और कुछ जो है किसी के दिल में कहीं ना कहीं दिल में रह गया कि हाँ ये रह गया कि हाँ अल्लाह है, और कोई बिल्कुल ही भूल चुका है कुछ इस तरह से। ठीक है, तो जैसे ही हम जब भी हम कभी तकलीफ़ में होते हैं, परेशानी में होते हैं, तो नोइंगली और अननोइंगली दोनों तरीके से हम पुकार उठते हैं, या अल्लाह, ए खुदा, या फिर जो नॉन मुस्लिमों कहते हैं हे भगवान, इस तरह से हम कहीं ना कहीं अपने रब को ज़रूर पुकारते हैं कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली। तो वो इसीलिए है क्योंकि जब हम जब अल्लाह सुबहाना ताला ने हमें पैदा किया था, सारी रूहें वहाँ थी, तब ठीक था, लेकिन जैसे ही हमें दुनिया में भेजा तो हम अपना उसे भूल गए। और जब जब इंसान तकलीफ़ में होता है तो हमेशा ऊपर की तरफ देखता है, आसमान की तरफ, और इस चीज़ को अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में भी फरमाते हैं कि अक्सर जब इंसान तकलीफ़ में होता है तो वो आसमान की तरफ मुँह उठाता है। तो हम रब हमारा जो अंदरूनी जो हमारा दिल है, या फिर क्या कहें हमारा कॉन्शियस या अनकॉन्शियस, जानता है कि एक ताकत है जो अर्श पे है। सो सेकंड स्टेज ऑफ लाइफ है इन मदर्स वोम, यानी कि जब माँ के पेट में बच्चा होता है कोख में, तो एक स्टेज ऑफ लाइफ वो होती है, थर्ड स्टेज ऑफ लाइफ होती है हमारी इस दुनिया में जो कि हम प्रेजेंटली है, एंड जो हमारी फोर्थ स्टेज ऑफ लाइफ होती है वो हमारी मौत,
देन हमारी फिफ्थ स्टेज ऑफ लाइफ होती है डे ऑफ रिसरेक्शन, यानी कि कयामत का दिन. सो हमारी सिक्स स्टेज ऑफ लाइफ होती है जो लोग डिसओबीडियंट थे वो जाएंगे हेल फायर में. एंड जो सेवन स्टेज ऑफ लाइफ होती है वो ये जिन्होंने अच्छे काम किए वो जाएंगे पैराडाइज में. तो हमारी बेसिकली सेवन स्टेजेस ऑफ लाइफ होती हैं. एंड इस वीडियो को सुनने के बाद तो और ही बहुत अच्छा लगा. सो कैसे पता लगेगा कि हमारा रब हमसे राज़ी है? जब आपकी रूह अल्लाह से राज़ी है तो समझ लीजिए आपका रब आपसे राज़ी है. तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में. आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी. तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा. एंड अल्लाह हाफिज़. मे अल्लाह ब्लेस यू ऑल.